वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहेंगे। सिटी 42 की स्पेशल ईद ट्रांसमिशन बड़ी ईद बड़ी खुशियां जारी है और खुशियां बिखेरने का ये सिलसिला हमने जारी रखा हुआ है। आपसे मुलाकातें हम करा रहे हैं अपनी पसंदीदा शख्सियात से, उन मेहमानों से जिनसे आप मिलना चाहते हैं, जिनकी ईद कैसे गुजरती है, वो ईद गुजारते कैसे हैं, ये आप जानना चाहते हैं। सोशल मीडिया पर आप इन मेहमानों को देखते रहते हैं जिनका अब हम आपके साथ तारुफ करवाने जा रहे हैं। ये सोशल मीडिया स्टार हैं, इनको आप ही लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, बल्कि इनको स्टार भी बनाने वाले आप ही लोग हैं। तो जब हम बात कर रहे हैं खुशियां बांटने की, मुस्कुराहटें बांटने की, तो मेरे ख्याल से ये लोग पेश रहते हैं मुस्कुराहटें बांटने में। हमारे मेहमान जो हमारे साथ मौजूद हैं उनका तारुफ मैं आपके साथ कराने चाहूँगी। सबसे पहले हमारे साथ सामने मेरे बैठे हैं जी हमारे टिकटॉक स्टार हैं मियाँ समी, उन्हें खुश आमदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है आपका? ईद मुबारक। खैर मुबारक। उसके साथ जी सबकी हद दिल अजीज, मेरे ख्याल से किसी भी तारुफ की मोहताज नहीं है और मुस्कुराती ही बहुत कमाल का है, हरीम शाह हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम हरीम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है आपका? बिल्कुल ठीक। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। ईद मुबारक आपको भी। और उसके साथ हमारे मेहमान मौजूद हैं, उनका तारुफ मैं आपके साथ कराना चाहूंगी जी MJ अहमद, इन्हें भी खुश आमदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है अहमद? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं। ईद मुबारक, बहुत बहुत शुक्रिया, आप सब लोगों ने हमारे लिए टाइम निकाला। तो आगाज कर लेते हैं समी आपसे, ईद कैसे गुजारते हैं? ईद हम बस घर पे ही जो है, अब ये बड़ी ईद है तो अब कुर्बानी करेंगे सारे मिलजुल के, तो उसके बाद फिर गोश्त वगैरह बांटेंगे, दोस्तों के साथ मिलेंगे, फिर कुछ टाइम घर गुजारेंगे, फिर दोस्तों के साथ निकल जाएंगे, फिर रात को आएंगे। सही। फिर नेक्स्ट 2-3 दिन बाद हम टूर का प्लान करते हैं, फिर हम टूर करते हैं। इस तरह हमारी ईद गुजरती है जी। तो ईद इस तरह से हमारे स्टार्स, टिकटॉक स्टार्स जिनको आप बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, इस तरह से वो कुछ ईद मनाते हैं। हरीम, आप बताएं ईद पे क्या मसरूफियात होती हैं? सुबह जब ईद के दिन का आगाज़ होता है तो सबसे पहले क्या करती है? सबसे पहले उठना होता है क्योंकि ईद होती है और ईद के दिन नमाज की भी बहुत खुशी होती है और ये ईद जो है तो इसमें हम बहुत एक्साइटेड होते हैं। और अभी तो बकरा ईद है, तो बकरा ईद के लिए स्पेशल तैयारी होती है, अपने फ्रेंड से मिलना, कंपेनियन से मिलना, फैमिली से मिलना, जिन रिश्तेदारों को आमतौर पे नहीं मिल सकते उनसे मिलना, और एक बहाना मिल जाता है ना बिल्कुल, जो इस दुनिया से रुखसत हो जाते हैं, जो भी करीबी हैं उनकी कब्र पे जाना, दुआ वगैरह करना। सही। तो ऐसे ही बस। सही। अहमद, आप बताएं ईद के दिन का आगाज़ कैसे करते हैं? ईद के दिन का आगाज़ सबसे पहले तो नमाज पढ़ते हैं जाके, फिर घर आके सेवइयाँ जो भी मीठा पका होता है, उसके बाद फिर कुर्बानी में लग जाते हैं। कुर्बानी करके फिर रिश्तेदारों के घर जाते हैं, उनको उनका हिस्सा देते हैं और गरीबों में बांटते हैं। उसके बाद फिर जैसे कि बताया कब्रिस्तान जाना होता है, उन्हें फिर वहाँ से आके पूरा दिन। तो आज के दिन क्या कुर्बानी करके आप फारिग हो गए हैं, घर में सारा काम निपटा लिया है घर का? बिल्कुल, देख रही हैं जैसे कि मेरा आप ये रफ कपड़े देख रही हैं, मैं ये काम करते करते आ गए हैं क्योंकि हमें टाइम दिया था तो काम भी अपना निपटाया है और यहाँ पर भी पहुँच गए हैं। चलें जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। हरीम, आपसे सबसे पहले मैं जानना चाहूँगी, इतने सारे लोग आपको पसंद करते हैं और सरप्राइज़ तो आप लोगों को देती रहती हैं, लोग आपके सरप्राइज़ का भी इंतज़ार करते रहते हैं, तो ये सब चीज़ें किस तरह आप प्लान कर लेती हैं? प्लान किस तरह करती हूँ? प्लानिंग तो कोई होती ही नहीं है। अच्छा। कभी भी कुछ प्लान करके करूँ तो वो काम हमेशा उलट हो जाते हैं और जो प्लान करके करूँ तो वो हमेशा डिले हो जाते हैं। सही। तो ये मेरे लिए भी सरप्राइज़ होता है। सही। तो हरीम के लिए भी सरप्राइज़ होता है, लेकिन सरप्राइज़ हरीम देती रहती हैं। एक ज़बरदस्त चीज़ जो हरीम की मैं आपके साथ जिक्र करना चाहूँगी वो ये है, टाइम की बहुत ज़्यादा पाबंद है। और अभी हम ऑफ कैमरा ये चीज़ डिस्कस भी कर रहे थे, हरीम कह रही थी कि वो इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखती हैं। तो मेरे ख्याल से इस पे तो आपके फॉलोअर्स जो हैं वो भी बहुत ज़्यादा खुश होते होंगे। आप पहले किसी से कमिटमेंट करो ही ना, अगर करो तो फिर उसको निभाओ, क्योंकि आप अगर किसी को टाइम देते हो, फिर उससे बात भी करते हो, फिर वक्त पे ना जाओ। पंक्चुअलिटी ज़रूरी है कामयाबी के लिए। आप पंक्चुअल हैं तो आप कामयाब होंगे, आप आगे बढ़ेंगे। तो मेन चीज़ है कि आप में कितनी पंक्चुअलिटी है। बिल्कुल, और अगर आपने कामयाबी हासिल करनी है सबसे पहले आपको पंक्चुअल होना होगा। बिल्कुल सही। समी, आप मुझे बताएं ये टिकटॉक बनाने का ख्याल कैसे आपको आया? टिकटॉक जब हम कॉलेज में थे तो मेरे दोस्त वगैरह बनाते थे, तो मैं उनको देखता था, मैं कहा यार ये क्या कर रहे हैं, तो उन्होंने मुझे बताया कि यार ये भी कोई ऐप है, तो इस पर वीडियोस वगैरह बनाते हैं तो लोग देखते हैं। तो मुझे तो पहले ही शौक था कि मैं जो है सोशल मीडिया पे थोड़ा सा इन रहा करूँ। हरीम के टिकटॉक्स भी देखते होंगे? देखता था वीडियोस में इनकी भी। तो फिर जो है वो वीडियोस बनाते थे, फिर देखा देखी उनको जो हमने भी 2-4 वीडियोस बनाई, बनाने के बाद वो वीडियो वायरल हो गई। अच्छा। वो जब वायरल हुई फिर और शौक होते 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 फिर जो है इस तरह सिलसिला अब तक चल रहा है। तो क्या एक्टिंग का शौक था बचपन से? एक्टिंग का शौक ही है, अभी भी शौक है एक्टिंग का, कर रहे हैं
کیونکہ یہ اپنے آپ کو تھوڑا سا جو ہے ہم لوگ ذرا خوش کرنے کے لیے اور چلو دوسرے ہمیں دیکھ رہے ہیں, ہمارا ٹیلنٹ دیکھ رہے ہیں, تو اس لیے پھر ہم لوگ ویڈیوز وغیرہ بناتے ہیں تاکہ دوسرا بھی ہمیں دیکھ کے انجوائے کرے اور ہم بھی جو ہے اس سے خوش ہو سکیں کہ لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں. حریم, واقعی کیا مقصد صرف خوشیاں بانٹنا ہوتا ہے کہ سب لوگوں کو شامل کیا جائے اپنے ساتھ اور خوشیاں بانٹی جائیں؟ جی بالکل, سب اپنی خوشیوں میں, خوشی تو وہ ہوتی ہے جس میں آپ دوسروں کو بھی شامل کریں, اور حقیقی خوشی وہ ہوتی ہے کہ جس میں آپ دوسروں کو خوش دیکھ کے خوش ہوں. بالکل. تو ایسی اسٹرگل انسان کو کرنی چاہیے کہ ایسے کوئی نہ کوئی کام کرنا چاہیے جس سے دوسرے خوش ہوں, کیونکہ اپنے لیے تو ہر کوئی جیتے ہیں, مزہ تو تب کہ دوسروں کے لیے بندہ جی. بالکل ایسے ہی ہے. احمد, آپ بتائیں, آپ جب ٹک ٹاک بناتے ہیں تو کیا مائنڈ میں ہوتا ہے؟ اتنے سارے آپ کے فالوورز ہیں, اوبیسلی سب دیکھتے ہوں گے, تو ایک رسپانسبلٹی آپ کی بن جاتی ہے نا کہ اب کچھ پروڈکٹیو کرنا ہے. تو مجھے بتائیں کیا سوچتے ہیں, پلان پراپر کر کے کوئی ٹک ٹاک بناتے ہیں؟ دیکھیں پہلے تو مطلب اتنا کمپٹیشن نہیں تھا, اب جتنی بڑی واسٹ ہو گئی ہے نا ٹک ٹاک کی مارکیٹ, بہت کمپٹیشن آ گیا. اب بہت کچھ سوچنا پڑتا ہے ٹک ٹاک بنانے سے پہلے, لائک یہ اگر اس طرح کا تھیم بنائیں گے کیا اس کا امپیکٹ جائے گا سوسائٹی پہ اور ہماری دیکھنے والوں پہ, نیگیٹو ہے پازیٹیو ہے, پھر اس کو دیکھ کے ہم مائنڈ میں رکھ کے بناتے ہیں. پھر دیکھتے ہیں کہ فیملی کنٹینٹ ہے یا نہیں ہے, پھر اس کو بھی دیکھتے ہیں کیونکہ ہماری کافی ویڈیوز جو ہے نا فیملی دیکھتی ہیں, تو ان سے بہت اچھے کمنٹس ملتے ہیں, تو اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ فیملی کنٹینٹ ہو, تو یہ ہم ان کی اسمائل. اچھا, کمپٹیشن والی بات آپ نے کی, حریم کبھی مقابلے میں اپنے آپ کو محسوس کیا ہے کہ اب اتنے زیادہ لوگ ٹک ٹاک پہ آ گئے ہیں تو اب مقابلہ سخت ہو گیا؟ نہیں, کبھی بھی نہیں. میں نہ کسی سے مقابلہ کرتی ہوں, نہ کبھی کسی سے جیلس ہوتی ہوں, اور نہ دوسروں کو کبھی یہ کہ یہ ایسا کرے تو میں ایسا کروں. میں کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا. دیکھیں فیم ہر ایک انسان کی اپنی لک اور قسمت میں ہوتا ہے, مقدر میں ہوتا ہے. تو دوسروں سے جیلس ہو کے, دوسروں کو لیٹ ڈاؤن کر کے, دوسروں کو کاپی کر کے, دوسروں کو وہ کر کے, بلکہ مجھے خوشی ہوتی ہے بہت سارے ٹک ٹاک پر ایسے کریئٹر ہیں جن کی میں فین ہوں, جن کی ویڈیوز میں دیکھتی ہوں. اچھا جی, بہت سارے ٹک ٹاکرز کی حریم بھی فین ہیں, یہ تو ہمیں نہیں بالکل, جو بھی اچھا کام کرتے ہیں, اچھی ویڈیوز بناتے ہیں, مجھے پسند آتی ہے. لیکن دیکھنے کا یا ان کو پسند کرنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ دوسروں سے ہم جیلس ہونا سٹارٹ ہو جائیں یا دوسروں کے ساتھ ہمیں وہ کریں کہ یہ ایسا ہی ایسا. لیکن کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ میں دوسروں کو کاپی کروں, یا کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ میں دوسروں کو مطلب پیچھے کر کے یا خود آگے بڑھوں. میں ان سب چیزوں کو مقدر کا احساس. اچھا, اب ایک نا ریس شروع ہو گئی ہے, آپ سب لوگ تو ٹک ٹاک استعمال کرتے ہیں, میری بات سے اگری کریں گے کہ اتنے سارے لوگ آ رہے ہیں اور ماشاءاللہ بہت لوگ ٹیلنٹ بھی اپنا دکھا رہے ہیں. کچھ لوگ تو ایسے ہیں کہ موسمی ٹیلنٹ ہوتا ہے, لیکن خیر بہت زیادہ لوگ ایسے ہیں بڑی تعداد میں جن کے پاس ایکچولی ٹیلنٹ اتنا ہے, وہ چاہے ایکٹنگ کا ہے, وہ چاہے سنگنگ کا ہے, ہم دیکھ رہے ہیں. تو کبھی یہ سوچا ہے کہ اسپیسیفکلی حریم شاہ باقی ٹک ٹاکر سے ڈیفرنٹ کیوں ہیں؟ ڈیفرنٹ, ہر ایک دوسرے سے ڈیفرنٹ ہے. دیکھیں اگر سب سیم ہو, ہر ایک انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ڈیفرنٹ سوچ دی ہے, ڈیفرنٹ مطلب وہ ہے, تو سب ڈیفرنٹ کام ہی کرتے ہیں. اگر سب سیم ہو تو پھر اس چیز کو دیکھنے کا سب ہم مختلف ہی ہوتے ہیں, لیکن آپ کو کیوں لگتا ہے کہ آپ کی ٹک ٹاکس باقیوں سے منفرد ہیں؟ کچھ تو ہے اس میں. میرے جو آئیڈیاز ہوتے ہیں یا میرے جو پلان سمجھ لیں, یا کچھ میری جو شرارتیں ہوتی ہیں وہ سب سے وہ ہوتی ہیں. میں کہتی ہوں کوئی ایسا انوکھا کام کروں جو کوئی نہ کر سکے. اچھا, مطلب ایسا ہوتا ہے. پھر میں سب ٹیولٹی کرتی ہوں. صحیح ہے. آپ مجھے بتائیے گا, آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ کے ٹک ٹاکس باقیوں سے ڈیفرنٹ کیسے ہیں؟ میں کوشش کرتا ہوں کہ ہم کچھ نہ کچھ کریٹیوٹی ہی کریں. پہلے میں شعر و شاعری بھی کرتا تھا, ابھی بھی کرتا ہوں. چلیں کچھ سنائی دے بھائی. میں فنی شعر و شاعری بھی کرتا ہوں. ضرور ضرور, آپ کی مرضی ہے, عید کا دن ہے, خوشی کا تہوار ہے, تو جو آپ کا دل کرتا ہے آپ سنائیں. میں نے ایک جو ہے نا میرا بڑا مشہور جو ہے نا شعر, بڑی دیر پہلے میں نے یہ کیا تھا تو بڑا مشہور ہو گیا یہ. وہ لڑکی میں تھا کہ اس نے مجھے کہا کہ میرے دل میں تیرے لیے کوئی جگہ نہیں ہے مراری. اس نے مجھے کہا کہ میرے دل میں تیرے لیے کوئی جگہ نہیں ہے مراری. میں نے کہا دماغ میں رکھ لو وہ بھی تو خالی ہے. زبردست. صحیح. تو یہ بہت زیادہ وائرل ہوا. اس کے بعد پھر چلتے چلتے بہت سارے فنی جو ہے میں خود کریٹ بھی کرتا تھا, کچھ جو ہے مجھے مل جاتے تھے, کوئی دوست مجھے سینڈ کر دیتا تھا, تو پھر میں اس کو جو ہے تھوڑا سا چینج کر کے تو پھر میں اس کو بنا کے تو اپلوڈ کرتا تھا. تو بہت فین فالوئنگ ملتی تھی, ابھی بھی ملتی ہے, لوگ بہت لائک کرتے ہیں اس چیز کو. اب میں ایکٹ پہ بھی کرتا ہوں, سانگ پہ بھی ویڈیوز وغیرہ بناتے ہیں, اور کوئی بھی فنی رسپانسبلٹی آپ کی بڑھ جاتی ہے نا, اب آپ کو پھر کچھ نیا کرنے کی کھوج لگ جاتی ہے. احمد, آپ سے میں جاننا چاہوں گی, آپ کو کیوں لگتا ہے کہ آپ کی ٹک ٹاکس باقیوں سے ڈیفرنٹ ہیں؟ ہونی چاہیے, مقابلہ ہے نا ایک, سبھی لوگ بنا رہے ہیں تو کچھ ڈیفرنٹ ہوگا.
تو کوئی رکے گا دیکھنے کے لیے. بالکل ایسے ہی ہے, جیسے کہ لوگ کر رہے ہیں, کچھ ٹرانزیشن کر رہے ہیں, کچھ لپسنگ کر رہے ہیں, کچھ ڈفرینٹ ویڈیوز بنا رہے ہیں. ہماری یہ ہوتی ہے کولیبریشن کر کے گروپ ویڈیوز ہوتی ہیں جس میں کنسیپٹ کیے جاتے ہیں. اچھا. اس میں یہ میسیج بھی جاتے ہیں, 15 سیکنڈ میں ایک چھوٹا سا میسیج ہوتا ہے. اور اس سے یہ ہوتا ہے کہ کمپنیز جو ہے نا, جیسے کہ بڑی بڑی کمپنیز ہیں, وہ ایک ارننگ کا موقع دیتے ہیں بچوں کو. جیسے کہ ہم اب نیو بگنرز ہیں, ہمیں ارننگ کے موقع بھی ملتے ہیں. تو یہ ایک نہ کہ انٹرٹینمنٹ رہ گیا, اب یہ ارننگ پلیٹ فارم بھی بن گیا. صحیح. نیکسٹ جو کرونا کی وجہ سے یہ رک گیا, ورنہ یہ تھا ڈیجیٹل ایئر تھا ہمارا, جو ٹک ٹاک نے پورا کور کر لیا ہوا تھا مارکیٹ کو, اور ابھی بھی کیا ہوا ہے کیونکہ سب کچھ بند ہے. ایڈورٹائزمنٹ جتنی بھی ہے ٹک ٹاک پہ ہو رہی ہے. صحیح. کیونکہ آپ کے پاس ایک اپرچونٹی بھی سمجھتے ہیں ینگسٹرز کے لیے. آج کل آپ کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے, آپ بل بورڈز دیکھو, خبریں دیکھو, یا لائک کچھ موبائل تو ہر کسی کے ہاتھ میں ہوتا ہے فوری طور پر آپ کے پاس. بالکل آپ اتنا ٹائم سپینڈ کرتے ہو گھر والوں کے ساتھ بھی نہیں کرتے جتنا موبائل کے ساتھ کرتے ہو. تو ایڈورٹائزمنٹ جتنی بھی ہے ساری موبائل پہ آ گئی ہے. صحیح. تو ٹک ٹاک سٹارز ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان کی مصروفیات کے بارے میں ہم جان رہے ہیں, کس طرح سے یہ ایکچولی سٹار بنے یہ آپ لوگوں کو بتا رہے ہیں. لیکن اب ہمیں یہ جاننا ہے, کیونکہ یہ لوگ ماشاءاللہ آلریڈی سٹارز ہیں تو ان کی رسپانسبلٹی بڑھ گئی ہے, تو پھر جب ٹک ٹاک کی بندش کی ہم نے خبریں سنی تب ان کو کیسا لگا, اس پہ بات کریں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. ہماری اسپیشل ٹرانسمیشن بڑی عید بڑی خوشیاں جاری ہے. ٹک ٹاک سٹارز ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ان سے ہم جان رہے ہیں کہ یہ سٹارز بننے کا سفر ان لوگوں نے کس طرح سے طے کیا. تو ایک بار پھر سے ہم سمی کی طرف آنا چاہیں گے. سمی مجھے بتائیے, جیسے کہ میں نے کہا کہ یہ خبریں گردش کرنے لگی تھی ٹک ٹاک کی بندش کے حوالے سے, تو کیسا لگا آپ کو؟ دو پہلو ہیں اس کے. اگر ہم نیگیٹیوٹی میں دیکھا جائے تو یہ ہر بندے کے ہاتھ میں آج اسیس ہو گئی ہے, ہر بندہ ویڈیو بنا رہا ہے. تو بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں کہ وہ جو ہیں یہ نہیں سوچتے ہیں کہ ہم نے کون سا کنٹینٹ مارکیٹ میں دینا ہے, ٹھیک ہے, کون سی ویڈیو بنانی, کیونکہ یہاں پہ چھوٹے بڑے بوڑھے سب ویڈیوز دیکھتے ہیں. صحیح. ٹھیک ہے, تو اس چیز کو مد نظر رکھ کے جو ہے اس کو میں نے سوچا کہ بند ہو جانا چاہیے. اور دوسری طرف جو ہے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو بہت زیادہ کام کر رہے ہیں, اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ٹیلنٹ بھی اپنا دکھانا چاہ رہے ہیں لیکن ان کی بہت ساری جو لوگ ویڈیوز کو لائک بھی نہیں کرتے. ٹھیک ہے, اپنی طرف سے وہ بہت کوشش کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ایک پوائنٹ یہ بھی تھا کہ یار چلو بند ہو جانا چاہیے. ٹھیک ہے, لیکن پھر میں نے سوچا کہ یار ہم لوگ ویڈیوز بنا رہے ہیں, ہم جو ہے اتنی اسٹرگل کر رہے ہیں, اتنا ٹائم ہمیں دیتے ہیں, تو اگر پھر یہ بند ہوگی تو پھر تکلیف تو ہوگی. تو پھر میں نے سوچا کہ نہیں, اس کو بند نہیں ہونا چاہیے. لیکن اب بھی گردش کر رہی ہے, جس طرح انڈیا میں آپ کو پتہ چلا کہ بند ہو گئی ہے. آئی تھنک سو کہ آنے والے وقت میں پاکستان میں بھی یہ بند ہو جائے. صحیح. حریم آپ کیا کہیں گی؟ آپ کے اتنے سارے فالوورز, حریم شاہ جو ایک سٹار بنی وہ ٹک ٹاک سے بنی, تو اب اگر بند ہو جاتی ہے تو پھر کیسا فیل ہوگا؟ فیلنگ تو خیر میں ان چیزوں کو کوئی بھی چیز ہو جب میرے پاس ہو تو اس پہ مشکور ہوتی ہوں, جب نہ ہو تو اس پہ اتنا میں ڈپریشن کا شکار نہیں ہوتی. مطلب ایسے ہے تو ہے, نہیں ہے تو نہیں ہے. لیکن دیکھیں جس طرح یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ایک دم سے بند کرنا یا بین ہو جانا, تو یہ کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے. مطلب آپ لوگ ایسا کرو کہ کوئی ایسی ایک تنظیم بنا لو, کوئی ایسا جو انڈر آبزرویشن ہو. یہ جو لوگ آ کے اس پہ مطلب الٹریٹ قسم کے, مینٹلی سک قسم کے لوگ ہیں جو گندگی اور بے حیائی کو ترویج دے رہے ہیں, اشاعت کر رہے ہیں, تو ان کو آپ پکڑو, ان کو عبرت کا نشان بناؤ سب کے سامنے. کیونکہ ٹک ٹاک پہ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کا مطلب بہت دل کرتا تھا ٹی وی پہ جانے کا, اور ان کی مطلب ساری خوشیاں اور سارا وہ یہاں سے, اور مطلب ہر طرح کے لوگ ہیں, ہر طبقے کے لوگ ہیں. اور مجھے سب سے زیادہ دکھ ان لوگوں پہ ہوتا ہے جو مطلب پیرالائز ہیں, وہ بھی ویڈیوز بنا کے اپنا شوق پورا کر رہے ہیں. کچھ ٹرانسجینڈر ہیں وہ بھی وہاں پہ ویڈیو بنا کے اپنا شوق پورا کر رہے ہیں. تو مطلب ٹرانسجینڈر دیکھ کے اس معاشرے میں, اس طبقے میں اس کو اس طرح کی عزت, اس طرح کا وہ نہیں ہوتا. تو اگر وہ لوگ اپنا شوق, اپنی خوشیاں وہاں سے لے رہے ہیں تو پھر بند ہونا کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے. یعنی آپ لوگوں کا کہنا ہے یہ حل کی طرف جانا چاہیے بجائے اس کے کہ اس کو بند کر دیا جائے. احمد آپ کیا کہیں گے؟ اوبویسلی دیکھیں اچھائی اور برائی دونوں جگہ پہ, مطلب ہر جگہ پہ ہے. جیسے کہ آپ یوٹیوب پہ لیتے ہیں یا کسی اور پلیٹ فارم پہ چلے جاتے ہیں, آپ کو پتہ ہے ٹرینڈنگ میں کیا چل رہا ہوتا ہے, کیسی ویڈیوز آ رہی ہوتی ہیں. تو بند سب سے پہلے پھر وہی ہونی چاہیے, کیونکہ سب سے زیادہ پیرنٹس اور بچے یوٹیوب دیکھتے ہیں. یہ حل نہیں ہے کہ لائک اس پہ تھوڑے سے کنٹینٹ برا آ گیا, تھوڑے سے برے لوگ آ گئے اور اس کو بند ہی کر دو. یہ حل نہیں ہوتا. جیسے حریم نے کہا کہ اس کا حل تلاش کرنا چاہیے, ہمیں کسی بھی پریشانی کا حل کی طرف جانا چاہیے. لائک جو فحاشی پھیلا رہے ہیں ان کو عبرت کا نشان بنائیں,
ان کو کہ تاکہ نیکسٹ ٹائم ان کو ہو کہ یار ہم نے یہ کام نہیں کہا. آبویسلی آپ کچھ لمٹس ایسی بنا دینا کہ سب کو اس کا پابند کر دیا جائے, اور پھر اگر ان کو کراس کیا جاتا ہے تو پھر اس کا آگے کوئی حل نکالا جائے. اس لیے یہ ہمارے جتنے ٹک ٹاک سٹارز ہمارے ساتھ موجود ہیں یہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ بند نہیں ہونی چاہیے, مسئلے کا حل ہمیں نکالنا چاہیے. تو ایکٹنگ کیوں نہ کروا لیں ان سے کچھ, ہم ٹک ٹاک پہ تو ان کو ایکٹنگ کرتے دیکھتے رہتے ہیں, کچھ ایکٹنگ کر کے دکھائیں. سمی آپ کا کوئی پسندیدہ ڈائلاگ جو آپ بولنا چاہیں. ایکٹنگ نہیں, میں آپ کو شعر ہی سنا سکتا ہوں. ضرور. یہ بھی میرا بہت وائرل ہوا تھا, بیوی کے لیے تھا یہ, جو بیگمات حضرات ہوتی ہیں, یہ ان کے لیے میں نے بنایا تھا کہ بیوی کو اپنی پلکوں پر بٹھا لو, دے کر خوشیاں سارے غم چرا لو. مراری, بیوی کو اپنی پلکوں پر بٹھا لو, دے کر خوشیاں سارے غم چرا لو. پڑوسن جب دیکھے تو وہ بھی بولے مراری مجھے اپنی بیوی بنا لو. صحیح, یہ صحیح ہے, زبردست ہے. حریم آپ کیا سنانا چاہیں گی, یا کچھ ایکٹنگ یا کوئی آپ کا بہت ہی زبردست ٹک ٹاک ایسا جو آپ کو خود بھی بہت پسند ہے؟ میں کیا سنانا چاہوں گی, میں بھی ایک اشعار ہی سنا دیتی ہوں. ضرور ضرور. عجب سزا دے گیا مجھے لستے خودی دے کر, وہ چاہتے ہیں کہ میں اپنے آپ میں نہ رہوں. واہ, کمال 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 کمال. آپ کیا سنانا چاہیں گے؟ میرا ایک ذرا کافی سیریس شعر ہے جو کہ میں مطلب بولتا ہوں, میں وہی سناؤں گا. منافقوں کی بستی میں اپنے بسیرے ہیں, منافقوں کی بستی میں اپنے بسیرے ہیں, تیرے منہ پہ تیرے ہیں, میرے منہ پہ میرے ہیں. واہ واہ, زبردست زبردست. اور آج کل اس طرح کے لوگ ہی ہمیں ہر طرف نظر آ رہے ہیں. خیر, ہم بات کر رہے ہیں خوشیوں کی, تو جب خوشیوں کی بات کر رہے ہیں تو خوشیاں بانٹنا ہی مقصد ہوتا ہے. آپ لوگ تو سبھی کے چہرے پہ خوشیاں بانٹتے رہتے ہیں, مسکراتے رہتے ہیں. حریم, کبھی دل ٹوٹا ہے؟ دل بہت دفعہ. اچھا, پھر اپنے آپ کو دوبارہ سے اس طرح سے خوش رکھنا, ایسے اسمائل کس طرح کر لیتی ہیں آپ؟ میں ایکچولی اندر سے بہت اسٹرانگ ہوں, اور یہ ہے حقیقت ہے. مطلب بہت نہ ڈر ہوں, بہت بلفر ہوں, بہت اور طرح کی نیچر. تو دل ٹوٹے بھی تو میں کہتی ہوں قسمت میں تھا, ہوگی اب اللہ تعالیٰ کے ارکان میں. اور دل توڑنے والے کو آپ کہتی ہیں نہیں, کہ فائن, کبھی بھی نہیں ایسا. میں کسی سے انتقام نہیں لیتی, کوئی بھی ہو کیسا بھی ہو, مطلب ایسے نہیں دیتی انتقام. کہ مطلب انتقام لینا تو کوئی وہ نہیں ہے نا, پھر آپ میں اور اس میں کوئی امتیاز نہیں رہتا. بالکل. تو اس امتیاز کو برقرار رکھنے کے لیے سب سے بہتر یہ ہے کہ آپ دوسروں کو معاف کر دو. تو معافی میرے خیال میں, تو انتقام لے کے کیا ہوگا. صحیح صحیح, یہ بہت بڑی بات ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ پہ سب کچھ چھوڑ دیں. انتقام لینے والا جو ہے وہ کبھی بڑا نہیں ہوتا, معاف کر دینے والا جو ہے وہ ہمیشہ بڑا ہوتا ہے. سبھی آپ مجھے یہ بتائیں, عید کیسے مناتے ہیں؟ بچپن کی عید یاد کرتے ہیں کہ اچھا بچپن کی جو عید تھی اب تو بہت ڈفرینٹ ہو گئی ہے, ٹائم گزر جاتا ہے, پتہ بھی نہیں چلتا کہ عید کا دن تھا. جو چھوٹی عید ہے وہ تو اس طرح منائی جاتی تھی کہ جس طرح کارڈ دیتے تھے ایک دوسرے کو, پھر گیسٹ آتے تھے, پھر ہم لوگ کہیں گھومنے جاتے تھے, فیملی کے ساتھ نکل جاتے تھے. جو بڑی عید ہوتی تھی, جب قربانی کرتے تھے, پھر جب اس کو دیکھتے تھے جانور کو ذبح ہوتے ہوئے تو پھر بہت ڈر لگتا تھا. پھر آہستہ آہستہ جب بڑے ہوتے گئے وقت کے ساتھ ساتھ پھر ہم لوگ خود ہی سٹارٹ ہو گئے, ہم لوگ خود ہی مطلب کہ اس کو ذبح کرنا. بڑا اچھا لگتا ہے یہ ٹائم دوستوں کے ساتھ, گھر والوں کے ساتھ اسپینڈ کرنا, پھر جو ہے تقسیم کرنا, بڑا اچھا لگتا ہے. بالکل, عید کا تہوار جو ہے اس کی مصروفیات ہی ہوتی ہیں. حریم, بچپن کی عید کو مس کرتی ہیں؟ بہت زیادہ, کیونکہ بچپن کی جو عید ہے وہ بچپن تو انسان ہر کوئی اپنا وہ مس کرتے ہیں, کیونکہ تب انسان بہت معصوم ہوتے ہیں, اور بچپن کی ہوئی چیزیں, کی ہوئی شرارتیں وہ ازبر بھی ہو جاتی ہیں, بھولتی کبھی کسی کو نہیں, تو بہت مس کرتے ہیں. کیونکہ وہ شرارت یاد ہو جس کو خاصی ڈانٹ پڑی ہو؟ بہت دفعہ ساری بچپن میں تو ماری کھائی. یعنی آپ بہت شرارتی تھی؟ بہت زیادہ شرارتیں تو میں نے بچپن سے ہی کرنا سٹارٹ کر. حریم بہت شرارتی ہیں, بچپن سے شرارتیں کر رہی ہیں, اور شرارتیں ہم ابھی بھی ان کی دیکھتے رہتے ہیں. بچپن سے شرارت. جی, تو احمد آپ بتائیں, کبھی دل ٹوٹا ہے؟ دل ایک دفعہ ٹوٹا تھا کالج لائف میں. آپ کو پتہ ہے کہ جوانی اور پھر قصے چلتے ہیں, موویز دیکھی ہیں بالی ووڈ کی, تو بالی ووڈ کا کیڑا تھا, دل آ گیا اور دل پھر ٹوٹ بھی گیا. دل آ گیا اور پھر دل ٹوٹ گیا. تو اب تو بہت سارے لوگ آپ کے فینس ہیں, تو اب کبھی سوچا نہیں ہے کہ کسی کا بھی دل توڑنا ہے؟ اب نہیں ہوتا, وہ والا پیار نہیں ہوتا. آئی تھنک لوگ کہتے ہیں کہ بار بار پیار ہوتا ہے, لیکن مجھے لگتا ہے بار بار پیار نہیں ہوتا. حریم مسکرا رہی ہیں. حریم, یہ بات
सच है कि नहीं कि प्यार एक दफा होता है? उनका एक्सपीरियंस ज़्यादा है ऑब्वियसली, वो नहीं, प्यार में एक्सपीरियंस नहीं है। प्यार में ये बताएं, आप इससे एग्री करती हैं, इससे एग्री करती हैं कि नहीं प्यार एक बार होता है या मैं बार आपको बताती हूँ, इस प्यार में मेरा कोई एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन ये मैं जरूर कहूँगी कि है प्यार नहीं या शेयर नहीं करना चाह रही हरीम, ये पहले हमें बता दें। क्योंकि मैंने अपनी लाइफ में, हाँ, मैंने बहुत सारे लोगों को ऐसे देखा कि मुझे इससे प्यार, इसके बगैर जी बस मेरी दुनिया खत्म, ये वो कुछ अरसे बाद आपको नहीं किसी ने कहा, आपको नहीं किसी ने कहा कि मुझे आपसे प्यार, मेरे अंदर है ही ऐसा। लोग मुझे कहेंगे कि मुझे आपसे प्यार है। अच्छा मुझे ये बताएं, ये बात सच है या नहीं है कि प्यार एक बार ही होता है? नहीं है, बिल्कुल नहीं है। नहीं है? नहीं। सही। देखिए, अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को दिल दिए और दिल में पूरी दुनिया को इंसान के लिए मुसख्खर कर दिया, और इंसान के दिल में हर एक मतलब डिफरेंट उसके लेवल हैं, हर एक के लिए फीलिंग्स, हर एक के लिए एक मकाम, हर आप कैसे अपने दिल के अंदर एक ही इंसान को वो रख लेते हो या एक ही इंसान पे काबिज हो जाते हैं? नेवर। आपको हाँ प्यार डिफरेंट उसमें हो जा सकते हैं, मतलब हर प्यार के भी लेवल होते हैं, किसी से बहुत एक्सट्रीम, किसी से मतलब आप एतदाल में रह के करते हो, किसी से वो, तो प्यार आपको मतलब हर उसमें हो सकता है। सभी आप बताएं, इस चीज़ से एग्री करते हैं कि प्यार एक बार ही होता है? नहीं, बार बार होता है। अगर एक ही दफा होता तो फिर टाइम पीरियड होता है। सही। अगर तो वो एक बंदा अगर आपके साथ लॉयल है, हर एज ग्रुप में डिफरेंट प्यार तो नहीं होता? नहीं, ऐसे लोगों को भी देखे कि मतलब किसी से बहुत एक्सट्रीम प्यार, मतलब लेवल का प्यार और ये और वो उनके लिए सब कुछ ले, लेकिन फिर उनको ही मैंने किसी और में भी इन्वॉल्व देखा है, तो कहते हैं कि जब उसने मुझे ब्रेकअप किया तो उन हालात में मुझे ये मिली, तो इसने मुझे संभाला, तो मुझे मेन में इन्वॉल्व हो गया, तो मैं मतलब अट्रैक्ट हो गया, तो ये हो गया। ये मैं अपने एक फ्रेंड की बात बता रही हूँ। मैं अपने एक बहुत करीबी आपको दोस्त की बात सुना रही हूँ जो मतलब मेरे फ्रेंड हैं, तो उनसे मैंने कहा कि मतलब इस एक्सट्रीम लेवल पे और अभी उसी तरह का दूसरों से, तो कहते हैं ना जब उसने छोड़ा तो वो हालात ऐसे थे, अब ये मिली तो इसमें इतना इन्वॉल्व हो गया और इसकी तरफ मुझे अट्रैक्ट और प्यार हो गया, तो मतलब फिर कैसा प्यार है कि एक से भी और दूसरे से भी। हाँ। यही तो बात है, ये किस तरह का प्यार होता है वाकई? नहीं, इसको नहीं प्यार कह सकते। हाँ। तो हाँ यही देखें ना, जब फॉर एग्जांपल टाइम पीरियड होता है ना, अगर फॉर एग्जांपल आप एक बंदे को आप छोड़ दिया या वो आपको छोड़ देता है, फिर आप जब मूव ऑन हो जाते हो तो फिर मेरे हिसाब से वो दिमाग से निकल जाता है कुछ अरसे बाद। ये इसमें हकीकत तो फिर आप लोगों को उसको लेके तो अपने आप को तकलीफ नहीं देनी चाहिए। असल में होता क्या है वो आपको खुद भी नहीं पता होता। चले वो लोग तो नहीं जो स्क्रीन पे आते हैं, मतलब जो लोगों के लिए एक राय वो होते हैं, जिनको लोग फॉलो करते हैं, जिनकी लोग इत्तबा करते हैं, मतलब उनको भी देखें, काफ़ी सारे जोड़े ऐसे मतलब होते हैं कि उनका आपस में प्यार होते हैं, उनकी शादी होने वाली होती है, सब कुछ होते हैं, फिर उनका ब्रेकअप हो जाते हैं और वो किसी और में इन्वॉल्व होकर और उसी तरह शादी कर लेते हैं और अपनी ज़िंदगी को आगे वो करते हैं। तो मतलब अगर वो होता तो वो वहाँ पे ही रुक जाते हैं, उसके बाद आगे मतलब वही ना, तो इट्स मीन कि प्यार आपको मतलब किसी से भी हो सकते हैं। सही जी, तो प्यार की बातें तो यहाँ पर बहुत सारी हो गई हैं। वापस आएंगे तो ये स्टार्स जो हैं, मुझे ये अब जानना है कि स्टार्स तो माशाल्लाह ऑलरेडी हैं ही हैं, अब दौड़ चलती जा रही है, आगे इनके क्या क्या प्लान है ये जानते हैं। ब्रेक के बाद आपको दोबारा ज्वाइन करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। फ्यूचर प्लान हमारे, जो मेरा प्लान है, अभी तो मैं लॉ कर रहा हूँ, आगे इंशाल्लाह मैं जज बनूंगा या फिर बैरिस्टर, इंशाल्लाह मेरी कोशिश ये है, और साथ ही साथ इसको लेके चलेंगे सोशल मीडिया को भी, अगर हमें चांस अच्छा, ये दोनों डिफरेंट पर्सनालिटी हो जाती, बड़े सीरियस किस्म के लोग होते हैं जज साहिबान। वो मेरी अलग एक पर्सनालिटी होगी, ये मेरी एक अलग पर्सनालिटी होगी। जब मैं वहाँ पे होऊंगा तब मैं मुख्तलिफ होऊंगा, यहाँ होऊंगा तो मैं मुख्तलिफ होऊंगा। चलिए जी, आई होप कि इस तरह से ही हो और आप अपने ये दोनों काम अच्छे तरीके से सरअंजाम दे सके। हरीम, क्या फ्यूचर प्लान्स हैं, आगे क्या करना चाह रही हैं? अभी तो मुझे काफ़ी सारे प्रोजेक्ट मिले हुए जिन पे काम कर रही हूँ और स्टडी कंप्लीट। कोई मूवी में आने का प्लान है? मूवीज़ में अभी बल्कि कुछ डायरेक्टर्स हैं जो मुझे कह रहे हैं कि एटम सॉन्ग और इस तरह के, तो वो मैं नहीं कर सकती, मेरे बस का काम नहीं है ऐसे कुछ मतलब वो करने का, और ऐसा कोई शौक भी नहीं। जिस काम का शौक एक्टिंग करने का दिल भी नहीं किया किसी ड्रामा वगैरह में? मुझे मॉडलिंग का शौक, मेरे जितने शौक थे वो अल्लाह ने पूरे किए हैं, और जब मैं हुई ऐसी कि जब भी किसी काम का शौक हो जाए तो एकदम से इसमें वो हो जाती है। सही, जैसे मतलब टाइम आता जैसा भी होगा, किसी भी चीज़ का अगर प्लान किया तो फिर इतना है, डिटर्मिनेशन है। चलें जी, हरीम जो सोचती हैं वो कर गुजरती हैं। अहमद, आप बताएं क्या प्लान है फ्यूचर? प्लान्स तो अभी फ़िलहाल कुछ नहीं थे, लेकिन जब से ये प्लेटफॉर्म देखा है हमने, उसके बाद रेवोल्यूशन देखी है जो सोशल मीडिया की, हमने सोचा कि कोई कंपनी खोलनी चाहिए जिसमें PR, एडवर्टाइजमेंट सब कुछ कवरेज किया जाए सोशल मीडिया की, और वो हम दोस्तों ने मिलकर खोली जो कि टिकटॉकर्स ही हैं। सही, मेरे पार्टनर्स भी हैं, टिकटॉकर फ्रेंड भी हैं, और हमने स्टूडियो बनाया DHA में, जिसको अब रेनोवेट कर रहे हैं। उसी में स्टूडियो आउटडोर लोकेशन भी है, इंडोर भी है,
each and everything. ज़बरदस्त, ये बहुत अच्छी चीज़ है कि आप कुछ नया करना चाह रहे हैं, कुछ प्रोडक्टिव करना चाह रहे हैं, जिसका फ़ायदा अल्टीमेटली आपको फ्यूचर में भी जाकर होने वाला है। हरीम, खाना शाना बना लेती हैं? खाना नहीं, बिल्कुल भी नहीं। बिल्कुल भी नहीं, शौक भी नहीं है? खाने का शौक ही नहीं है, इसीलिए खाना खाने का शौक। खाना खाने का शौक है, तो फिर किसके हाथ का खाना सबसे ज़्यादा पसंद करती हैं? खाना तो मुझे अपनी मम्मा के हाथ का ही पसंद। अच्छा, तो कभी कोशिश भी नहीं की बनाने की कि मैं कुछ बना के खाऊं अपने हाथ से? कभी कुछ ब्रेकफास्ट वगैरह, तो छोटा मोटा काम तो बंदा कर रही नहीं, है। कभी कोशिश भी नहीं की। अच्छा, अगर कोशिश ऐसा भी कभी हुआ है कि मतलब खुद जब बनाना पड़ा, घर में भी कोई नहीं था या कहीं पे कुछ अकेली हैं, तो कभी बाहर से भी कोई लाने वाला नहीं है या कुछ ऐसा, तो फिर भूखी सोई हूँ। भूखी सो जाऊं, यानी भूखी सोना प्रेफर कर लेती हैं, खाना नहीं कभी बनाना। खाना किचन मुझे और रात बताएं, के बाद शाम। आपको भी क्या खाने का शौक है समी, कि कभी कुछ बनाने का भी ट्राई किया? खाने का ही शौक है ज़्यादा, मेरी सेहत से आपको लग सकता है। और कोशिश की थी एक दफ़ा, तो जब भी कोशिश करते हैं फिर उसके बाद डांट ही खाते हैं, खाना नहीं खाते। ये ज़बरदस्त चीज़ है। आप बताएं अहमद, खाना खाने का शौक है, बनाने का शौक है, क्या शौक है? मुझे दोनों शौक है, लेकिन अच्छा। बनाना कम ही आता है, खाना ज़्यादा आता है। अम्मी के हाथ का ज़्यादा खाते हैं। चलिए, मर्द हजरात तो ऑब्वियसली हम देखते हैं सम टाइम, लेकिन अभी कुछ हमारे मेहमान ऐसे थे जिनका ये कहना था कि जी वो स्पेशली खाना बनाते भी हैं और स्पेशल इवेंट पे अपनी फैमिली के लिए खाना बनाते हैं, और ये चीज़ें मुझे तो बहुत अच्छी लगी। अच्छी चीज़ है, ख़वातीन जहाँ पर खाना बनाती हैं वहाँ पर मर्द हजरात भी अगर साथ साथ रहें तो एक वो घर का माहौल जो है ना आपका बैलेंस रहता है और एक मिसाली फैमिली आपकी जो है वो मानी जाती है। तो मुझे अब ये बताएं कि ईद की गुफ्तगू हमने कर ली, फ्यूचर प्लान्स आपके डिस्कस कर लिए, क्यों ना कुछ रैंडम में क्वेश्चन आप लोगों से करूं और उसके आंसर आप लोगों को जल्दी जल्दी देने पड़ेंगे, सोचना नहीं है बिल्कुल भी। तो आपसे स्टार्ट कर लेते हैं। फेवरेट सिंगर कौन है? आतिफ असलम। आतिफ असलम। फेवरेट पॉलिटिशियन कौन है? इमरान खान। इमरान खान। उसकी वजह? वजह आप सबके सामने। नहीं, कोई तो वजह हमें बताए ना। बहुत सारी वजूहात हैं जिनकी बिना पर पसंद। सही। अब इतनी सारी वजूहात हैं, वो लिस्ट लंबी हो जाएगी। आपसे मैं ये जानना चाहूँगी, फेवरेट एक्टर कौन है, इंस्पिरेशन जिसको आप कह सकते हैं कि आप वैसा बनना चाहते हैं? फवाद खान। फवाद खान। उसकी खास वजह? उसकी खास वजह उसकी पर्सनैलिटी और उसका जो बोलने का स्टाइल है। लाइक ही इज़ परफेक्ट कॉम्बिनेशन। हरीम, मैं आपसे जानना चाहूँगी, शादी करने का मौका मिले तो किससे करना पसंद करेंगी? कि एक ख्वाब आपने सजाया हो, कोई पॉलिटिशियन होना चाहिए, कोई एक्टर होना चाहिए, कोई सिंगर होना चाहिए, एक आपने माइंड हमेशा बनाया होता ना कि इस बंदे से आप शादी करना चाहते हैं? नहीं, ऐसे कोई भी नहीं कि कोई पॉलिटिशियन हो या इस तरह का कुछ हो, ऐसा मेरे माइंड में कोई भी नहीं है और ऐसा मैंने कभी सोचा भी नहीं है इसका। मैं कहती हूँ कि ऐसा इंसान हो जो एतदाल पसंद हो, कोई भी हो लेकिन एतदाल पसंद है। अच्छा, चाहे वो एक आम आदमी हो? एक आम आदमी। ठीक है, तो शादी प्लान कब करेंगे? बुढ़े होके। बहुत लेट हो जाएगी। लेट ठीक है ना। हरीम, देखने वालों को मैसेज क्या देना चाहेंगी? चूँकि आज ईद है, बकरा ईद है और सब ने कुर्बानी की होगी, तो ख़ुद गोश्त ज़्यादा ना ही खाएं, गरीबों में ज़्यादा तकसीम करें और गुरबा का ख़ास तौर पे इस मौके पे मतलब ख्याल रखें। बिल्कुल, ये बहुत ज़बरदस्त मैसेज है। ऑलमोस्ट हमारे सभी मेहमान आज के दिन की मुनासबत से यही मैसेज दे रहे थे। समी, आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? मैं तो सबसे पहले अपने दोस्तों को, चाहने वालों को, फैंस को, सबको ईद मुबारक कहता हूँ और सबको यही कहता हूँ कि जो वीडियोस बनाते हैं अच्छी अच्छी वीडियोस बनाया करें, फैमिली कंटेंट बनाया करें ताकि हमें भी अच्छा लगे, सबको अच्छा लगे। और मैसेज अपने दोस्तों को ख़ास तौर पे देना चाहता हूँ कि लाइक फॉलो भी लाजमी किया करें मुझे। और साथ ही साथ सबको मैं यही कहूँगा कि खुश रहें, हमेशा आबाद रहें। खुश रहें और खुश रखें। अहमद, आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? ऐसी वीडियोस बनाए जिससे लोगों के चेहरों पे स्माइल आए। जैसे कि भाई ने कहा है कि अच्छा कंटेंट, नेगेटिव कंटेंट ना बनाएं। सेकंड, आज ईद है, आपको ईद मुबारक हो और अपना और फ्रिज का पेट न मत भरें। जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते ये चीज़ खाना, और आप उनके घर में ये चीज़ पहुँचाएँ। बिल्कुल, ये बहुत ज़बरदस्त मैसेज है। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों के वक्त के लिए। नाज़रीन, हमारे मेहमान आज दिन भर हमें ज्वाइन करते रहे, अपने ईद के एक्सपीरियंस, वो बचपन की ईद को कितना मिस करते हैं, अब अगर बड़े बड़े ओहदों पर हैं तो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ कैसे निभा रहे हैं, अगर लोग उनको पसंद करते हैं तो वो लोगों के उस मयार पर पूरा उतरने के लिए क्या क्या कुछ कर रहे हैं, एफ़र्ट्स उनकी क्या हैं, किस तरह से कोशिशें कर रहे हैं, ये सब चीज़ें हमने अपने मेहमानों की एक जो लाइफ होती है ना, पर्सनल लाइफ, वो आपके साथ शेयर उन्होंने की कि किस तरह से ईद मनाते थे, अब ईद उनकी किस तरह से और किस तरह से वो अपनी बाकी जिम्मेदारियाँ निभा रहे हैं। उम्मीद है आज की तमाम ट्रांसमिशन आपको पसंद
पसंद आई होगी। ईद के मौके पर हमने भरपूर कोशिश की कि आपके पसंदीदा लोगों से आपको मिलवाएं, और वो जो हमने कहा था कि बड़ी ईद तो बड़ी खुशियां, हमने तो आपके साथ मनाई, पूरी कोशिश की कि आपके चेहरों पर मुस्कुराहट हम बिखेर सके। उम्मीद है आप सब लोगों को पसंद आया होगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, ईद की खुशियां ज़रूर अच्छे से मनाइएगा, लेकिन थोड़ा सा महदूद रह के, क्योंकि अगर आप महदूद रहेंगे तभी आप अपने आप को महफूज भी रख सकते हैं। वो जो एक हमारी रिवायत है जिसका मैंने बार बार जिक्र किया कि हम गैदरिंग्स करते हैं, खाने बनाते हैं, पकवान बनाकर हम एक दूसरे के घर जाते हैं, तो थोड़े से लिमिटेड करें। इस दफ़ा इस ईद को कुछ डिफरेंट तरीके से मनाएं ताकि आप अपना भी ख्याल रख सकें, अपने प्यारों का भी ख्याल रख सकें। इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो ऐसी 100 ईदें आती रहेंगी जो हम खुशियों के त्यौहार खुशियों से ही मनाते रहेंगे। मुझे इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।